औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अक्सा इस्लामिक एजुकेशन के मुअज़्ज़ज़ सामाईन व नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप जहाँ भी होंगे अल्लाह के फजलो करम से खैर व आफियत से होंगे, और दुआ गो हूँ कि अल्लाह पाक आपको हमेशा सेहत और सलामती के साथ प्यारो मोहब्बत वाली, खुशियों वाली, इत्तफाक और इत्तेहाद वाली जिंदगी अता फरमाए, आपको कभी किसी का मुख्ताज न बनाए, आमीन। सामाइन, आज मैं आपकी खिदमत में बुध के दिन का एक बड़ा ही खास, मुजर्रिब और ताकतवर अमल लेकर हाजिर हुई हूँ। इस अमल की बरकत से, इस वजीफे की बरकत से इंशाअल्लाह बाफजले खुदा अल्लाह की रहमत आप पर जरूर बरसेगी। आप अल्लाह से जो मांगेंगे रब्बे करीम आपको अता करेगा। आज का वजीफा उन लोगों के लिए है जिन्हें ज़हनी परेशानियां हैं, किसी को दिल पे बोझ होता है और किसी को तरह तरह की परेशानियों ने घेर रखा है। इन तमाम परेशानियों से निजात पाने के लिए, दिमाग को सुकून पहुंचाने के लिए, राहत पहुंचाने के लिए, दिल को सुकून और राहत पहुंचाने के लिए आप इस अमल को, इस वजीफे को कर सकते हैं। इसके अलावा हर तरह की दुनियावी परेशानी से निजात पाने के लिए हर तरह के मसले का हल एक ही वजीफे में है। आज मैं आपको जो अमल बताऊंगी, जो वजीफा बताऊंगी, ये नबवी वजीफा है। मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम का बतलाया हुआ अमल है। जो बंदा इस अमल को करेगा, लाखों परेशानियां भी अगर होंगी तो इंशाअल्लाह बफजले खुदा अल्लाह ने चाहा तो बहुत जल्द खत्म हो जाएंगी। गमों से आपको निजात मिलेगी, मुसीबतों से आपको निजात मिलेगी, आपके दिल और दिमाग को सुकून और इत्मीनान मिलेगा इंशाअल्लाह बफजले खुदा। याद रखें, कुरान पाक के एक एक लफ्ज में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हम मुसलमानों के लिए हदायत रखी है। अगर हम कुरान को समझ कर पढ़ें तो हमें हर मसले का हल कुरान से मिले। आपको जो भी वज़ाइफ बताती हूँ, या तो वो अल्लाह के नाम के होते हैं, कुरानी वज़ाइफ होते हैं, या हदीस के मुतालिक होते हैं। तो आप अगर इन वज़ाइफ को पूरे यकीन के साथ करेंगे, अल्लाह पे तवक्कल रखकर करेंगे, तो इंशाअल्लाह चंद ही दिन के अंदर अंदर अल्लाह रब्बुल इज्जत आपके तमाम बिगड़े हुए कामों को सुलझा देगा। आप अल्लाह से जो मांगेंगे आपको मिलेगा। परेशानियों, गमों से आपको निजात मिलेगी, मुसीबतों से आपको निजात मिलेगी, आपकी दिली मुरादें जरूर पूरी होंगी, और आप अल्लाह से जो मांगेंगे रब्बे करीम आपको अता करेगा। जो बंदा इस अमल को कर लेगा, अल्लाह की रहमत उस पर बरसेगी, और बंदा भी उस रहमत से जरूर मुतमईन होगा कि मेरे रब ने मेरे लिए जो किया है वो बेहतर से बेहतरीन है। तो आप इस अमल को सिर्फ बुध वाले दिन करके तो देखें, अल्लाह की रहमतों बरकतों से आप जरूर माला माल होंगे। 5 या 10 मिनट लगेंगे इस वजीफे को करने के लिए, और यही 5 से 10 मिनट हमारी दुनिया को भी बदल सकते हैं, हमारी जिंदगियों को बदल सकते हैं, हमारी आखिरत को बदल सकते हैं। इस अमल को, इस वजीफे को आप लाजम करें, इंशाअल्लाह आपको फायदा जरूर होगा। आज का वजीफा कुरानी सूरत सूरतुल कौसर पर मुनहसिर है, जो कि कुरान पाक की सबसे छोटी सूरत है, और इस सूरत की फजीलत मैं बारहाज वीडियो में बता चुकी हूँ। इस सूरत मुबारक को अल्लाह रब्बुल इज्जत ने आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम पे उस वक्त नाजिल फरमाया जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम परेशान हाल थे, उन्हें परेशानियां थी। लोग उन्हें अबतर कहकर पुकारा करते थे, और अबतर उसे कहा जाता है जिसकी नस्ल कता हो, यानी जिसकी नस्ल आगे ना चल सके। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के 2 बेटे बचपन में इंतकाल फरमा गए, जिसकी वजह से लोग आपको अबतर कहकर पुकारना शुरू हो गए। याद रखें, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम को बेटों से नवाजा, लेकिन बचपन में उनका इंतकाल इसलिए हो जाता क्योंकि नबी के बाद कोई नबी आना ही नहीं था, और नबी का बेटा नबी होता है। इसलिए मेरे अल्लाह ने नबी को बेटे अता किए, लेकिन बचपन में ही उनका इंतकाल हो जाता। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम हमारे आखिरी नबी हैं, और आपके बाद कोई नबी नहीं आएगा, आप खतमिन नबीय्यीन हैं। इसलिए अल्लाह रब्बुल इज्जत ने बचपन में ही आपके बेटों को आपसे जुदा कर दिया। बात करने का मतलब ये है कि जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम परेशान हाल थे, तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने नबी के दिल को सुकून और इत्मीनान पहुंचाने के लिए इस सूरत मुबारक को नाजिल फरमाया। ये कुरान पाक की सबसे छोटी सूरत है, और इस सूरत के पढ़ने के बड़े ही फायदे हैं, बड़ी ही बरकत
برکات ہیں، بہت زیادہ معجزات آپ خود اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے انشاءاللہ بفضل خدا۔ اس سورت مبارک کو اگر کوئی شخص پڑھنے کا معمول بنا لے تو اس کے نامہ اعمال میں اتنی نیکیاں لکھ دی جاتی ہیں کہ وہ خود اس بات کا اندازہ نہیں لگا سکتا۔ اللہ عز و جل اس شخص کے گناہوں کو کس طرح ختم کر دیتا ہے اور اس کی نیکیوں کو کس طرح بڑھا دیتا ہے، اس کا اندازہ وہ شخص خود بھی نہیں لگا سکتا۔ اس عمل کو، اس وظیفے کو جس طریقے سے بتایا جائے اسی طریقے سے کریں اور اللہ کی رحمتوں، برکتوں، نعمتوں سے مالا مال ہوں۔ اس عمل کی برکت سے آپ کی ہر حاجت بھی پوری ہوگی، خواہش پوری ہوگی، دعائیں قبول ہوں گی، پریشانیاں ختم ہوں گی، غموں کو اللہ رب العزت راحت میں بدل دے گا اور آپ کو دنیا اور آخرت کے فوائد و فضائل سے مستفید کرے گا انشاءاللہ بفضل خدا۔ یہ تمام فوائد و فضائل انسان کو دنیا میں حاصل ہوں گے اور آخرت کے فوائد و فضائل کے بارے میں تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہاتھوں سے حوض کوثر نصیب ہوگا اور یہ بہت بڑی نعمت ہے ہم مسلمانوں کے لیے۔ آپ کی ہر ایک سنت ہمارے لیے شفا ہے۔ جو بندہ نبی کریم کی سنت کو اپنائے گا اللہ رب العزت اس کے چہرے کو روشن فرما دے گا اور اس عمل کی برکت سے انشاءاللہ انسان بروز قیامت نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہاتھوں سے حوض کوثر پیے گا۔ حوض کوثر کا پانی دودھ سے زیادہ سفید، شہد سے زیادہ میٹھا، اور جو بندہ ایک دفعہ حوض کوثر کا پانی پی لے گا اسے کبھی بھی پیاس نہیں لگے گی۔ تو آپ اس عمل کو، اس وظیفے کو اپنی زندگی کا معمول بنا لیں۔ بہت ہی چھوٹا سا عمل ہے لیکن اس کے فائدے برکات آپ خود دیکھ سکتے ہیں اور انشاءاللہ چند ہی دن کے اندر اندر اس کے معجزات آپ خود اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے انشاءاللہ بفضل خدا۔ وظیفے کی طرف جانے سے پہلے میری آپ سے گزارش ہے کہ ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیے گا اور جن لوگوں نے ابھی تک میرے چینل اقصی اسلامک ایجوکیشن کو سبسکرائب نہیں کیا وہ نیچے موجود لال رنگ کے بٹن کو دبا دیں اور ساتھ موجود گھنٹی کے بٹن کو دبا دیں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ جزاک اللہ۔ اسی کے ساتھ میری آپ سے گزارش ہے کہ میرے چینل پہ آپ کو جتنے بھی چینلز کا شارٹ آؤٹ دیا جائے ان چینلز پہ جائیں، سبسکرائب کریں، لائک اینڈ شیئر کریں، ہمیں سپورٹ کریں۔ آپ لوگوں کی سپورٹ ہماری کامیابی کا ذریعہ بنے گی۔ اب میں آپ کو عمل بتانے لگی ہوں، توجہ سے ملاحظہ فرمائیں۔ آپ نے بدھ والے دن نماز فجر ادا کرنے کے بعد اسی جگہ بیٹھ کر 21 مرتبہ سورۃ القوثر پڑھنی ہے۔ جب آپ نے سورۃ القوثر کو پڑھنا ہے تو آپ نے اپنے سیدھے ہاتھ کو اپنے دل پہ رکھ لینا ہے اور 21 مرتبہ آپ نے سورۃ القوثر پڑھنی ہے۔ اس کے اول آخر آپ نے 7 مرتبہ یا 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھ کے اللہ رب العزت سے خصوصی دعا مانگنی ہے۔ پریشانیوں سے نجات پانے کے لیے، دل کو سکون کے لیے، غموں سے نجات پانے کے لیے، دلی راحت کے لیے آپ نے اللہ عز و جل سے خصوصی دعا مانگنی ہے۔ انشاءاللہ اس عمل کی برکت سے آپ کی تمام مشکلات ختم ہو جائیں گی اور جب بھی آپ نے اللہ سے دعا مانگنی ہے تو اپنے تمام معاملات کو آپ نے اللہ رب العزت پہ چھوڑ دینا ہے اور اللہ سے دعائیں مانگتے رہنا ہے۔ نمبر 2 پہ یہ وظیفہ آپ نے نماز عصر کے بعد کرنا ہے۔ نماز عصر ادا کرنے کے بعد آپ نے اسی جگہ بیٹھ کر اپنے سر پہ ہاتھ رکھنا ہے اور 41 مرتبہ آپ نے سورۃ القوثر پڑھنی ہے۔ اس کے اول آخر بھی آپ نے 7 مرتبہ یا 11 مرتبہ درود پڑھ کے اللہ رب العزت سے دعا مانگنی ہے۔ انشاءاللہ یہ عمل کرنے سے اللہ رب العزت آپ کو بڑی بڑی نعمتوں سے نوازے گا، مشکلات پریشانیوں سے نجات دے گا اور دعاؤں کو قبول شرفیت کا اعزاز عطا فرمائے گا۔ آپ کی پریشانیوں کو راحت میں بدلے گا، بد سکونی کو سکون میں بدلے گا اور آپ اللہ سے جو مانگیں گے اللہ کریم آپ کی دلی خواہشات کو ضرور پورا کرے گا۔ اس عمل کو جو بندہ اپنی زندگی کا معمول بنا لے گا انشاءاللہ بفضل خدا وہ ان تمام فوائد و فضائل سے مستفید ہوگا جن کا میں نے آپ کے ساتھ ذکر کیا ہے۔ اگر آپ روزانہ اس عمل کو نہیں کر سکتے تو بدھ والے دن، جمعرات والے دن یا جمعۃ المبارک والے دن اس عمل کو، اس وظیفے کو لازم کریں۔ اللہ کی رحمتوں، برکتوں، نعمتوں سے مالا مال ہوں۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ موجود بیل آئیکن کو دبا کے آل نوٹیفیکیشن پہ کلک کریں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ انشاءاللہ پھر کسی نئے وظیفے یا اچھی معلومات کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔